अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज 16 नवंबर 2021 है और नाजरीन यकीनन आपके इल्म में है कि कल दिन से पाकिस्तान की सियासी और अदालती फिजा में एक नया पिंडोरा बॉक्स खुल चुका है। नाजरीन यकीनन आप इस हकीकत से आगाह होंगे कि चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम साहब का ثاقب नथार साहब के खिलाफ एक बयान हल्फी सामने आया है और वो बयान हल्फी जारी किया है सीनियर सहाफ़ी अंसार अब्बासी साहब ने। नाजरीन उस हवाले से आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हो रही है। ये वीडियो उस समाअत से तकरीबन 2-2.5 घंटे पहले मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो जो समाअत से नताइज बरामद होंगे और समाअत के बाद जो अपडेट्स होंगी वो आने वाली वीडियोस में इंशाअल्लाह ताला आपके सुपुर्द करूँगा। लेकिन नाजरीन सरदस्त आज की इस वीडियो में सीनियर कानूनदान जो हैं एतजाज़ अहसन साहब के इस बयान हल्फी के हवाले से क्या ख्यालात हैं और क्या कानूनी नुकात एतजाज़ अहसन साहब ने उठाए हैं, वो तमाम नुकात आज की इस वीडियो में आपके सुपुर्द करने जा रहा हूँ। नाजरीन एतजाज़ अहसन साहब के साथ आप सियासी इख्तिलाफ कर सकते हैं, सियासी उमूर पे आप उनके साथ जो है इख्तिलाफ कर सकते हैं, लेकिन उनकी कानूनी एक्सपर्टी पे डेफिनेटली सवालात नहीं उठाए जा सकते, क्योंकि गुज़श्ता 50 सालों से वो शोबाए वकालत से वाबस्ता हैं। नाजरीन वक्त ज़ाय किए बगैर एतजाज़ अहसन साहब ने जो 4-5 अहम तरीन नुकात उठाए हैं वो आपके सुपुर्द कर रहा हूँ। एतजाज़ अहसन साहब का नाजरीन कहना है कि ये जो राना शमीम साहब का बयान हल्फी जारी हुआ है इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है, और इसके अलावा उन्होंने कहा कि जज अरशद मलिक साहब की जो वीडियो जारी हुई थी उसकी भी कतई तौर पे कोई कानूनी हैसियत नहीं है। आप बेशक अखबारात में बड़े बड़े जो है ना कॉलम्स लिखवाएं, एडिटोरियल्स लिखवाएं, बड़ी बड़ी जो है वो सुर्खियाँ छपवाएं, दिन रात आप मीडिया टॉक शोज़ में इसको मौजूए बहस बनाते रहें, सोशल मीडिया इस पे दिन रात बहसें करता रहे, लेकिन तब भी इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं होगी। फिर उनसे सवाल पूछा गया कि कानूनी हैसियत इसकी फिर कब बन सकती है, तो एतजाज़ अहसन साहब ने कहा कि जब तक इस बयान हल्फी को बाकायदा दरखास्त दे के अदालती कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनाया जाता उस वक्त तक जो है इसकी कोई कानूनी हैसियत बरकरार नहीं हो सकती। चुनाचे एतजाज़ अहसन साहब के बकौल मरियम नवाज या नवाज शरीफ साहब जो है जहाँ पे उनके केसेस चल रहे हैं, तो वहाँ पे अगर ये दरख्वास्त दे देते हैं और इस बयान हल्फी को अपने मुकदमे का हिस्सा बना देते हैं तो डेफिनेटली इसकी कानूनी हैसियत जो है वो कायम हो जाएगी। और उसके बाद एतजाज़ अहसन साहब ने कहा कि जब ये अदालती कार्रवाई का हिस्सा बना देंगे तो उसके बाद जो चीफ जज हैं गिलगित बल्तिस्तान के उन्हें अदालत तलब करेगी, उन पे जरा की जाएगी, उनसे सवाल और जवाब किए जाएंगे और राना शमीम साहब को इस हवाले से सबूत पेश करना होंगे, क्योंकि ये बहुत सीरियस जो है मामला है, ये बहुत सीरियस मामला है। अदालती हैसियत का और अदालती जो है इज्जत का ये अब सवाल जो है ना उठ गया है। लिहाजा जब अदालती कार्रवाई का ये हिस्सा बन जाएगी तो उस वक्त जो है राना शमीम साहब को बाहर सूरत सबूत पेश करना होंगे, और अगर वो सबूत पेश नहीं करते तो उन्हें जेल भी हो सकती है, क्योंकि उन्होंने अदालत की साख पे सवालात खड़े किए हैं और अदालतों को बदनाम करने की कोशिश की है। ये इंकशाफ किया है सीनियर कानूनदान एतजाज़ अहसन साहब ने कि अगर वो साबित नहीं करेंगे तो उनका ठिकाना फिर जेल होगा। और आगे चल के बहुत अहम सवालात और उठाए हैं एतजाज़ अहसन साहब ने। उनका कहना है कि जस्टिस आमिर फारूक साहब जो है वो तो नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहबा को जो सजाएं सुनाई गई थी या जो जमानतें दी गई थी उन बेंचेस का वो हिस्सा ही नहीं थे, तो उन पे इस बयान हल्फी में अटैक करने की कोशिश क्यों की गई है और उनको सवाल करने की क्यों कोशिश की गई है और इस अटेम्प्ट के क्या मानी हो सकते हैं। फिर आगे चल के खुद ही एतजाज़ अहसन साहब ने ये क्लियर कर दिया कि जस्टिस आमिर फारूक को इस बयान हल्फी में शरीफ खानदान ने इसलिए अटैक किया है, महज इसलिए अटैक किया है
کہ آنے والے سماعتوں میں آپ دیکھ لیجئے گا کہ شریف خاندان کی طرف سے اعتراض اٹھایا جائے گا کہ چونکہ آپ پہ الزامات ہیں اس لیے آپ آئندہ جو ہمارے کیسز ہیں ان کی سماعت میں شریک نہیں ہوں گے اور نہ ہی ان بینچز کا آپ حصہ بنیں گے۔ یعنی کہ یہ اعتزاز احسن صاحب نے کہا کہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھ لیجئے گا کہ یہ جج عامر فاروق صاحب پہ یہ سوالات اٹھانا شروع ہو جائیں گے۔ اور پھر اعتزاز احسن صاحب نے یہ بھی سوال کیا کہ برطانیہ کے نوٹری ریپبلک ہی میں کیوں یہ بیان حلفی جو ہے انہوں نے وہاں پہ ریکارڈ کرایا ہے، کیا یہ کام جو ہے رانا شمیم صاحب پاکستان میں نہیں کر سکتے تھے؟ اور اس کے علاوہ اعتزاز احسن صاحب چونکہ بہت سینئر وکیل ہیں اور کئی ججز کے ساتھ ان کے تعلقات بھی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میرا ذہن اس بات کو تسلیم نہیں کرتا کہ اتنے سیریس معاملے میں اس قدر غفلت اور تساہل کا مظاہرہ کر سکتے ہیں ثاقب نثار صاحب۔ اور ثاقب نثار صاحب نے اگر ملک کے 3 ٹائم پرائم منسٹر کو سزا دلوانی تھی تو وہ اس قدر غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کر سکتے ہیں کہ کسی دوسرے جج کو جو پیغام اگر وہ بھجواتے ہیں تو وہ رجسٹرار کے ذریعے پیغام بھجوائیں گے۔ تو اعتزاز احسن صاحب نے کہا کہ میرا تجربہ یہ ہے کہ اس طرح جو ہے وہ قطعی طور پہ ممکن نظر نہیں آتا۔ یہ ان کا قانونی تجزیہ تھا، تبصرہ تھا۔ اور اس کے علاوہ ناظرین یہ بھی بتا دوں کہ جو اینکر پرسن تھے انہوں نے انکشاف کیا کہ 2015 میں نواز شریف صاحب نے چیف جج گلگت بلتستان اپوائنٹ کیا تھا رانا شمیم صاحب کو، اور اس کے علاوہ ان کے ایک بیٹے کو جو ہے ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل بھی لگایا گیا ہے۔ تو ڈیفینیٹلی سوالات اس حوالے سے کافی اٹھ رہے ہیں، لیکن سر دست آج کی اس ویڈیو میں نے یہ تجزیہ اور تبصرہ انتہائی بڑے قانون دان کی زبانی آپ کو سنانا تھا۔ اور جب سوال پوچھا گیا اعتزاز احسن صاحب سے کہ کیا جو پارلیمنٹ کی ایک کمیٹی ہے انہوں نے ثاقب نثار صاحب کو 22 نومبر کو طلب کیا ہے تو کیا ان کے پاس یہ اختیار حاصل ہے، تو اعتزاز احسن صاحب نے کہا کہ ڈیفینیٹلی ان کے پاس یہ اختیار ہے، کیونکہ ثاقب نثار صاحب ابھی سٹنگ جج نہیں ہیں۔ اگر وہ سٹنگ جج ہوتے تو پارلیمنٹ کی کسی کمیٹی کے چیئرمین کو انہیں بلانے کا اختیار حاصل نہیں تھا۔ اب ثاقب نثار صاحب ملزم ہو چکے ہیں، ڈیفینیٹلی ان پہ الزام لگ چکا ہے، تو انہیں بھی اپنی صفائی جو ہے وہ پیش کرنی پڑے گی، اور اس کے لیے انہیں متعلقہ جو فورمز ہیں ان پہ پیش ہونا پڑے گا۔ لیکن سب سے زیادہ جو بارے ثبوت ہے وہ رانا شمیم پہ ہے کہ انہوں نے عدالتوں میں پیش ہو کے اب اس حوالے سے ثبوت پیش کرنے ہیں، ورنہ انہیں لینے کے دینے پڑ سکتے ہیں۔ اور اعتزاز احسن صاحب نے اس بات کا بھی اظہار کیا کہ یہ جو ایک اٹیمپٹ کی گئی ہے عدالتوں کو بدنام کرنے کی، شریف خاندان نے کمال مہارت سے جو ہے ایک بار پھر ایک تیر سے کئی شکار کھیلنے کی کوشش کی ہے۔ ناظرین، یہ اعتزاز احسن صاحب کے جو چند انکشافات تھے، ان کا تجزیہ تھا، تبصرہ تھا، وہ میں نے آپ کی خدمت میں پیش کرنا ضروری سمجھا۔ آنے والی ویڈیوز میں اس حوالے سے جو فردر اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی ضرور انشاءاللہ تعالی آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ فی الوقت اتنا ہی۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔